अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आगाज़ करते हैं रब्बे करीम के बाबरकत नाम के साथ जो हर चीज़ पर कादिर है। तमाम देखने और सुनने वालों को अस्सलाम वालेकुम। आज की वीडियो में हम ये बताएंगे कि मलका बिल्कीस कौन थी, उनका ताल्लुक़ किस कौम से था और उन्होंने कितना अरसा हुकूमत की। हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम ने मलका बिल्कीस को कबूल इस्लाम की दावत कैसे दी और फिर मलका बिल्कीस ने इस्लाम की दावत को किस तरह कबूल किया। जानने के लिए वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखें। और अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लें ताकि हमारी तमाम तर वीडियोज़ का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। आज से हज़ारों साल पहले जज़ीरा अरब के जनूबी इलाकों में यमन के इर्द गिर्द एक शहर आबाद था और वहाँ आबाद लोगों को कौम सबा कहा जाता था। यहाँ के लोग पुरसुकून ज़िंदगी गुजार रहे थे। इन लोगों को अल्लाह ताला ने बहुत सी नेमतों से नवाजा था। इनके पास लहलहाते खेत, फसलें, बागात, फलों से लदे हुए दरख्त मौजूद थे। मगर ये लोग अल्लाह ताला की नेमतों का शुक्र अदा करने के बजाय शिर्क में मुब्तला थे और ये कौम सूरज की पूजा किया करती थी। वहाँ का बादशाह शर्जील बिन मालिक था, जिसकी वफात के बाद उसकी बेटी बिल्कीस ने हुकूमत संभाली। बाज़ मौर्रखीन ने लिखा कि बिल्कीस के वालिदैन में से किसी एक का ताल्लुक़ जिन्नात से था, मगर इस नज़रिए की कोई वाज़ेह दलील मौजूद नहीं। जबकि मलका बिल्कीस के बारे में कहा जाता है कि वो एक काबिल और समझदार औरत थी, जिसने यमन पर तकरीबन 9 साल तक हुकूमत की। दुनिया के बेशतर इलाकों में जो तिजारत होती थी वो सबाइयों के हाथ में थी और यही वजह थी कि ये कौम बहुत दौलतमंद और मालदार थी। मगर ये वो ज़माना था कि जब मशरिक से मगरिब तक एक अजीम और ताकतवर बादशाह की हुकूमत थी, जिसे तारीख में हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम के नाम से याद किया जाता है। हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम की हुकूमत दुनिया के बेशतर ममालिक में थी, जिसका दारुल खिलाफा यरूशलेम था। आपको हवा, जिन्नात, चिंद परिंद और जानवरों पर हुक्मरानी अता की गई थी। एक दिन हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम अपना तख्त लगाए हुए थे। वहाँ जिन्नो इंस, चिंद परिंद और जानवर सभी मौजूद थे, मगर हुदहुद मौजूद न था। हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम ने पूछा कि हुदहुद कहाँ है? तो हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम ने कहा कि अगर वो आज अपनी गैर हाजिरी की मुनासिब वजह पेश न कर पाया तो उसे सज़ा दी जाएगी। अभी यह गुफ्तगू जारी ही थी कि हुदहुद हाजिर हो गया। हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम ने पूछा कि तुम कहाँ थे? हुदहुद ने जवाब दिया कि ए अल्लाह के रसूल, मैं उड़ते उड़ते एक ऐसे मुल्क में पहुँच गया था जहाँ के लोग शिर्क में मुब्तला थे। वो लोग सूरज की पूजा करते हैं। उनकी एक मलका भी है जिसका नाम बिल्कीस है। वो बहुत बड़े तख्त की मालिक है और उसके तख्त पर तमाम कीमती जवाहरात और ज़मरुद जड़े हुए हैं और उसके पास वो तमाम सामान मौजूद है जो एक हुकूमत को चलाने के लिए ज़रूरी होता है। ये बात सुनकर हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम ने कहा कि अगर तुम्हारी बात सच है तो मेरा ख़त उस मलका तक पहुँचा दो। वो मलका शिर्क से बाज आ जाए और ख़त पहुँचाकर तुम वहाँ बैठकर सुनना कि वो क्या रद्द-ए-अमल इख्तियार करती हैं और फिर आकर मुझे बताना। हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम ने ख़त रवाना किया और ख़त की इबारत कुछ यूँ थी। शुरू अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान और निहायत रहम फरमाने वाला है। ये इज़्ज़त वाला ख़त सुलेमान इब्न दाऊद की जानिब से मलका सबा की तरफ है। जो हिदायत की पैरवी करे उसके लिए सलामती है। मेरे मुकाबले में सरकशी इख्तियार ना करो, बल्कि फरमाबरदार और मुती होकर मेरे पास आ जाओ। ये ख़त दरअसल मलका सबा और उसकी कौम के लिए दावत इस्लाम था। हुदहुद ने यह ख़त ले जाकर मलका बिल्कीस की गोद में गिरा दिया। उस वक्त मलका बिल्कीस के दरबार में तमाम सरदारान मौजूद थे। उन्होंने जब यह ख़त सुना तो वो गुस्से में आ गए और कहने लगे कि यह हमारी तौहीन है और हमें इसका सख्त जवाब देना चाहिए। मगर मलका बिल्कीस समझदार थी और उन्होंने कहा कि हमें समझदारी से काम लेना चाहिए। ख़त की इबारत से मालूम हो रहा है कि ये कोई आम शख्स नहीं है, इसलिए हमें गुस्से के बजाय समझदारी से काम लेना चाहिए। तो मलका बिल्कीस ने कहा कि मैं ऐसा करती हूँ कि मैं तोहफा भिजवाती हूँ। अगर वो कबूल कर लें तो वो यकीनन बादशाह हैं और फिर मैं उनके साथ जंग करूँगी। अगर उन्होंने तोहफे को कबूल करने से इनकार कर दिया तो फिर मैं उनकी पैरवी करूँगी, क्योंकि वो पैगंबर हैं। हुदहुद ने वो सारी बातें सुन ली और हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम को जाकर बताईं। हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम ने जिन्नात को हुक्म दिया कि शहर के तमाम दाखिली रास्तों को सोने और चांदी की ईंटों से मुज़य्यन कर दिया जाए और वज़रा और अमूर सल्तनत की तमाम कुर्सियों को जवाहरात से मुज़य्यन किया जाए। उधर मलका बिल्कीस ने हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम के लिए तहाइफ रवाना किए, जिनमें सोने की ईंटें, जवाहरात, गुलाम, कनीज़ें और जबकि मलका का एक ख़त भी मौजूद था,
جب یہ تمام تحائف لے کر ان کا قاصد حضرت سلیمان علیہ السلام کے دربار میں پہنچے تو دیکھ کر بہت شرمندہ ہوئے۔ حضرت سلیمان علیہ السلام نے قاصد سے کہا، تم لوگ مال دے کر میری مدد کرنا چاہتے ہو، جو کچھ مجھے اللہ تعالیٰ نے دیا ہے وہ میرے لیے کافی ہے، لہٰذا تمہارا تحفہ تمہیں مبارک ہو۔ اب تم انہی تحائف کے ساتھ واپس جاؤ اور جا کر اپنی ملکہ سے کہنا کہ ہمارا انتظار کرے، ہم بہت بڑے لشکر کے ساتھ بہت جلد آنے والے ہیں۔ جب یہ خبر ملکہ بلقیس تک پہنچی تو وہ سمجھ گئی کہ آپ واقعی اللہ کے رسول ہیں، تو ملکہ بلقیس نے جنگ کرنے کے بجائے دربار میں حاضر ہو کر ان کی پیروی کرنے کا یقین دلایا۔ جب حضرت سلیمان علیہ السلام کے پاس یہ پیغام پہنچا تو حضرت سلیمان علیہ السلام نے کہا کہ تم میں سے کون ہے جو ان کے مطیع اور فرمانبردار ہو کر آنے سے پہلے ان کے تخت کو اٹھا لائے۔ یہ سن کر ایک دیو ہیکل جن نے کہا کہ میں آپ کے دربار کو برخاست کرنے سے پہلے اس تخت کو یہاں لا سکتا ہوں، مجھ میں اتنی طاقت موجود ہے۔ پھر ایک اور شخص جس کے پاس کتاب کا علم تھا، اس نے کہا میں آپ کے پلک جھپکنے سے پہلے اس تخت کو یہاں لا سکتا ہوں۔ پھر حضرت سلیمان علیہ السلام نے اس تخت کو اپنے پاس موجود پایا تو حضرت سلیمان علیہ السلام پکار اٹھے کہ یہ میرے اللہ کا فضل ہے تاکہ وہ مجھے آزمائے کہ میں شکر ادا کرتا ہوں کہ نہیں، اور جو شکر ادا کرتا ہے اس کا شکر اس کے لیے بہتر ہے، اور جو ناشکری کرے تو اللہ بے نیاز ہے اور اپنی ذات میں بزرگ و برتر ہے۔ مفسرین کے مطابق وہ شخص حضرت سلیمان علیہ السلام کا کوئی دوست تھا، اور بعض کے نزدیک وہ آپ کا خالازاد بھائی تھا۔ کہا جاتا ہے کہ اس تخت کی لمبائی 80 ہاتھ، عرض 40 ہاتھ اور اونچائی 30 ہاتھ تھی۔ اس میں موتی اور یاقوت جڑے ہوئے تھے۔ حضرت سلیمان علیہ السلام نے تخت کو تبدیل کرنے کا حکم دیا اور اس کو پہلے سے بھی خوبصورت بنا دیا گیا۔ جب ملکہ بلقیس حضرت سلیمان علیہ السلام کے دربار میں حاضر ہوئی تو حضرت سلیمان علیہ السلام نے پوچھا کہ کیا تمہارا تخت بھی اسی طرح کا ہے؟ تو ملکہ بلقیس نے کہا یہ تو ہو بہو ویسا ہی ہے، اور کہنے لگی ہمیں تو پہلے ہی معلوم ہو گیا تھا اور ہم فرمانبردار اور مطیع ہو چکے ہیں۔ ملکہ بلقیس کے آنے سے پہلے حضرت سلیمان علیہ السلام نے ایک ایسی عمارت کو تعمیر کرنے کا حکم دیا تھا کہ جس کا فرش شیشے کا ہو اور اس کے نیچے پانی بہہ رہا ہو، اور اس پانی کے اندر مچھلیاں اور تمام آبی جاندار موجود ہوں۔ حضرت سلیمان علیہ السلام اس عمارت میں اپنے تخت پر بیٹھے ہوئے تھے اور فرش کے نیچے پانی اپنی پوری آب و تاب کے ساتھ بہہ رہا تھا، جبکہ اس کے اوپر شیشہ نظر نہیں آتا تھا۔ جب ملکہ بلقیس اس محل کے اندر داخل ہوئی تو ملکہ بلقیس نے سمجھا کہ شاید وہ ایک پانی کا حوض ہے، تو ملکہ نے چلنے سے پہلے اپنے کپڑے کو پنڈلیوں سے اوپر اٹھا لیا۔ تو حضرت سلیمان علیہ السلام نے کہا یہ تو شیشے کا چکنا فرش ہے۔ یہ سن کر ملکہ بلقیس شرمندہ ہو گئی اور بول اٹھی، اے میرے پروردگار، میں سورج کی پوجا کرتی تھی، یہ کر کے میں خود پر ظلم کرتی تھی، اور اب میں سلیمان علیہ السلام کے ساتھ رب العالمین کی اطاعت قبول کرتی ہوں۔ لہٰذا بلقیس پہ ظاہر ہو گیا کہ جس طرح وہ شیشے کے فرش کو پانی کا حوض سمجھ بیٹھی تھی، اسی طرح وہ اور اس کی قوم نے سورج کی چمک دمک کو دیکھ کر اسے معبود سمجھ لیا۔ اسے اپنی غلطی پر شرمندگی ہوئی۔ بعض مورخین نے کہا کہ اس واقعے کے بعد ملکہ سبا مسلمان ہو گئی تھی اور حضرت سلیمان علیہ السلام کے نکاح میں آ گئی تھی، جبکہ بعض نے لکھا کہ آپ کو واپس یمن بھیج دیا گیا اور ان کے لیے وہاں 3 بڑے محلات تعمیر کروائے گئے۔ اگر آپ کو ہماری یہ ویڈیو پسند آئی ہو تو لائک کیجیے اور ہمارے چینل کو ضرور سبسکرائب کر لیں تاکہ ہماری تمام تر ویڈیوز کا نوٹیفیکیشن آپ کو ملتا رہے۔ ملتے ہیں ایک اور نئی معلوماتی ویڈیو کے ساتھ، اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔